को चैलेंज करना है, पार्टी को रजिस्टर कराना है, तो इसकी तरफ क्यों? और फिर अब और इख्तलाफात होंगे, ग्रुप्स बहुत ज़्यादा हैं आपकी जमात के अंदर। बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाज़िश आपने मौका दिया जी। देखिए, सबसे पहली बात यह है कि जहाँ बात है इमरान खान साहब की, तो इमरान खान साहब इस जमात के सरबराह हैं। इस पार्टी के अंदर जितने भी लोग आज लीडर्स बन के बैठे हुए हैं वो इमरान खान की वजह से हैं। आप दूसरी तरफ जमातों के अंदर चले जाएं, लोग उनको जो है वार्डों से उनको हरा के उन्होंने भेजा है, तो ये पहली बात एडमिट करें। दूसरी ये चीज़ है कि देखें, जो पॉलिटिकल कमेटी है, खान साहब ने ये फ़ैसला आपने सुना होगा कि कल उन्होंने किया है। मेरी मौजूदगी के अंदर आपके प्रोग्राम के तवस्सुत से मैं कह देता हूँ, इससे पहले भी ये गुफ्तगू हुई कि वहाँ फ़ैसला साजी जो है वो हम नहीं कर पाते, बातें हमारी लीक्स होती हैं और ये सारी चीज़ें, इसको निकाल दें, इसको कर दें, वो चीज़ें कर दें, ये कर दें। खान साहब बहुत पहले का इसके ऊपर फ़ैसला ले चुके थे कि नई एक छोटी कमेटी बनाई जाए। और जो खान साहब हैं ना, वो जिस बंदे को चार्ज देते हैं ना, फिर सारा उसको कहते हैं जी कि आप ये सारा कर लें। मरवत साहब जैसे कि ये सारा मामला करते रहे एहतजाज वगैरह से, खान साहब इसे कहते थे कि आप लीड करो, हर जगह जाओ, जिधर आप जाओ आपने आपके ज़िम्मे सारा है। सुहेल अफरीदी को उन्होंने लगाया वज़ीर आला, उन्होंने कहा जी सूबे की ज़िम्मेदारी आप पे है, मैं आपसे रिपोर्ट लूंगा। उन्होंने अली मीन को लगाया, उन्होंने कहा जी मैं आपसे रिपोर्ट लूंगा। सलमान अकरम राजा सेक्रेटरी जनरल, उन्होंने कहा जी कि ज़िम्मेदारी, क्योंकि वो जेल में है, तो किसी एक चेन के जरिए वो चाहते हैं उस कमांड के जरिए तमाम मामला बेहतर तरीके से चलें, तो एक छोटी कमेटी बनाई जाए। कुछ के बाद उनको फिर हटा भी दिया जाता है, तहलील भी कर दी जाती है कमेटियां। क्या कमेटी के अंदर जितने मेंबरान हैं वो खान उसकी पावर रखते हैं ना, खान की वजह से वो कमेटियां हैं। खान नहीं है तो कमेटियां कौन सी हैं? खान हेड हैं, खान ने फैसला करना है। मैं थोड़ी भेरा से कमेटी लेके आया था या उसका मेंबर बनने के लिए आया था, खान ने बनाना है जिसको बनाना है, उसकी लेकिन उस फैसलों का पार्टी पे असर होता है। नीचे तो पार्टी है ना, देखें, जो कि तंजीमी बुनियादों पे लेके चलती है, वो जो खुद को कहते हैं ना कि वो इमरान, क्या आपको लगता है पार्टी डिलीवर कर रही है इस वक्त? जैसे सुहेल अफरीदी साहब हैं या दीगर, उनकी एक थी कि 26 नवंबर को उन्होंने एहतजाज करना था, लोगों को लेके आना था, वो नहीं कल जो है ना, सबसे बड़ी जो बात है ना उसके अंदर, एक तो खान साहब ने बड़ा जो 2.5 साल के अंदर जो है वो मज़ामत का रास्ता अपनाए हुए हैं। इमरान खान साहब ने जो 2-3 चीज़ें की हैं ना, उसके अंदर उन्होंने, जैसे सुहेल अफरीदी को कहा कि फ्रंट फुट पे खेलो, फिर जो जुनेद अकबर साहब के हवाले से उन्होंने कहा कि आप तंजीमी मामला जो हैं वो मुकम्मल करें, और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर किसान विंग, बाकी तमाम विंग्स आप मोबिलाइजेशन करें। जिस वक्त भी हमारी तहरीक की कॉल आएगी आपने, क्योंकि KPK से हमारे वहाँ से स्ट्रेंथ है, तो वहाँ से हमने स्टार्ट करना है। तो वो बिल्कुल मज़ामत के मूड के अंदर हैं, और इमरान खान साहब ने ये फैसला किया हुआ है कि हमने आगे जो है वो अपने हक के लिए, जमहूरियत के लिए हमने लड़ना है। जो लोग NDU गए पढ़ने के लिए, उनको भी निकालने का फैसला कर लिया। सनाउल्लाह मस्ती खेल के सवाल के सिर्फ, यानी अगर आप कह रहे हैं कि पार्टी जमहूरी है, तो क्या किसी के नेशनल वर्कशॉप अटेंड करने से उसकी पार्टी के लोगों होता क्या है? मैं आपको ये जमहूरियत तो नहीं है, मैं एग्जांपल दे देता हूँ, मिसाल नहीं, डिक्टेटरशिप की बात नहीं, मैं मिसाल आपको दे देता हूँ। आप देखें ना कि इमरान खान जेल के अंदर है, जब वो तस्वीरें आई तो सोशल मीडिया के ऊपर जो हमारे वर्कर्स हैं जिन्होंने मारें खाई हैं, जेलें भुगती हैं, किसी का भाई चला गया, किसी का बुजुर्ग वालिद चला गया, तो लोगों के जज्बात जो हैं वो जुड़े हुए हैं कि हमारे लीडर्स जो हैं, हमारी जो हम अमानत देकर इनको असम्बलियों में बैठाया है या किसी जगह पर भी हमें सपोर्ट करते हैं, तो आज उनका लीडर जेल के अंदर है। ठीक है, मैं जाकर मैं अयाज सादिक के साथ खड़ा होकर केक काट लूं, सुन लीजिए। नहीं, देखिए ना, नेशनल वर्कशॉप के ऊपर ना जाए, पढ़ने लिखने ना जाए, मेरा क्या काम है? मेरा कोई काम के अंदर जाए, मगर स्पीकर से नेशनल असेंबली में मिले ना। बिल्कुल वहां जाके जब फीट डालने की जरूरत नहीं। इमरान खान ने कैटेगोरिकली कहा है कि कोई बंदा जाकर ये मोड ना दिखाए कि हम आपस में जो बिल्कुल, हमें तो कोई मसला ही नहीं है, हमारे लोग शहीद हुए हैं, हमारे लोगों पर जुल्म हुआ है, गोली चली है हमारे साथ। मैं वही कह, स्पीकर साहब थे ना, जो भी अयाज सादिक साहब, उनके साथ किसने काटा? कोई पता नहीं, केक कटा हुआ था ना, मुख्तलिफ हमारे रहनुमा थे। तो बात यह है कि इमरान खान शायद खट्टक साहब को लगा दिया, क्योंकि शायद खट्टक साहब केक नहीं काटते। नहीं, देखें, यानी ये मैसेज दे रहे हैं कि वो मज़ामत के मूड के अंदर हैं, और हर उस शख्स को आगे लेकर आएंगे जो दिलेरी दिखाएगा। ठीक है, इन्होंने दिलेरी दिखाई, इनको आगे लेकर आए, इनको पूरी सपोर्ट की। जो शख्स दिलेरी दिखाएगा, जो कुछ हुआ, देखिए वो मामलात आगे, जो आपको पता है, टॉपिक दूसरी तरफ चला जाएगा। कल सुहेल अफरीदी आ रहे हैं, और इमरान खान साहब ने जो NFC है उसके अंदर भी सुहेल अफरीदी साहब को जाने की इजाज़त दी है। ठीक है जी। और दूसरा, इमरान खान साहब ने जो सूबाई लेवल के ऊपर जो है वो आपकी सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग है, उसके अंदर जाने की इजाज़त दी है, क्योंकि इमरान खान साहब ये कह रहे थे कि इमरान खान, मगर ये तो मुलाकात से पहले तय हो गया था, तो वो कैसे, ये तो मुलाकात से पहले ही तय हो गया था कि सुहेल अफरीदी साहब इस मीटिंग में आए। कल पूछवाया गया ना जी, कल पूछवाया गया है। तो अगर वो कहते नहीं जाना तो नहीं जाते,
تو عمران خان صاحب نے پھر تو آپ کے جو عمران خان صاحب نے واضح کیا کہ وہ ملک دشمن نہیں ہے، وہ چاہتے ہیں کہ صوبے کی بھلائی بھی ہو، وہاں فنڈز کا جو معاملہ ہے وہ بھی ہماری آواز اٹھے، سیکیورٹی کے جو معاملات ہیں، امن کی انہوں نے بات کی ٹویٹ کے اندر، دہشت گردی کے خلاف بات کی۔ مخالفین کا الزام ہے کہ آپ لوگ تو پھر کار حکومت چلانا ہی نہیں چاہتے، کیونکہ آپ نے اس سے ہاتھ نہیں ملانا، اس سے بات نہیں کرنی، آپ نے عمران خان صاحب منع کر دیں گے تو نہیں آئیں گے، سہیل آفریدی کی ڈیوٹی ڈیالہ کے باہر ہے۔ کیسے پھر گورننس کی ایشوز ڈیوٹی ہر ایک کی ہے جس کی وجہ سے آج جو ہے وہ اس ملک کے لیے عمران خان صاحب جیل کے اندر ہیں، ٹھیک ہے۔ پاکستان کی عوام، ہر بچہ، ہر فرد کے اوپر وہ فرض ہے کہ عمران خان کا ساتھ دے۔ ان کو وزیر اعلیٰ کی کرسی پہ عمران خان نے بٹھایا، تو ان کا کیا فرض نہیں بنتا کہ وہ جائیں ڈیالہ جیل ملاقات کے لیے، آئسولیشن کے اندر 1 مہینہ قید تنہائی میں؟ صرف خان صاحب نہیں، ان کے ساتھ ان کی ڈیوٹی وزیر اعلیٰ کے طور پہ صرف یہ ہے اور صوبے کی گورننس نہیں۔ بالکل انہوں نے کہا ہے کہ آپ گورننس کے اوپر توجہ دیں۔ آپ کے سامنے ہے کہ جو لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کے حوالے سے وہ میٹنگز بالکل اٹینڈ کر رہے ہیں، وہ جا کر جنازوں کے اندر بھی انہوں نے شرکت کی ہے۔ کرپشن کے حوالے سے انہوں نے بالکل واضح ڈائریکشن دی ہے کہ کوئی نہیں ہونی چاہیے۔ تو یہ آپ کو کیا لگتا ہے پھر اس طرح سے معاملات کیسے چلیں گے؟ اسپیکر صاحب کے ساتھ کل ملاقات ہوئی، جس کے بعد عظمیٰ خان صاحبہ کی ملاقات کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا، جو ابھی رانا ثناءاللہ صاحب نے کہا کہ اس میں انہوں نے ان سے درخواست کی، اور اس پہ یہ کہا جا رہا تھا کہ سیاسی بات چیت نہیں ہوگی۔ جو پیغام آیا خان صاحب کا، مطلب اس کے بعد آپ کو کیا لگتا ہے کیا ہونے جا رہا ہے پھر؟ کیا چاہتے ہیں خان صاحب؟ پہلے پنجوتا صاحب نے 1-2 باتیں کی، میں ذرا اس پہ اپنی رائے دینا چاہتا ہوں۔ یہ اس میں شک نہیں ہے کہ پی ٹی آئی میں ایک مائنڈ سیٹ بنا ہوا ہے کہ جو حالات پارٹی کے ہیں، اور چونکہ خان صاحب ایکسٹریملی مائنڈ کرتے ہیں کہ آپ اگر کسی بھی سیاسی مخالف کو کوئی بھی تھوڑا جسٹر آف گڈ ول دیں، ہاتھ ملا لیں۔ میں نے ملایا تھا نا خواجہ آصف صاحب کے ساتھ، خان صاحب نے انتہائی ناراضگی کا اظہار کیا تھا، اور سب کو پتہ ہے۔ تو لہٰذا دوسری اور یہ مخبری کیسے ہوتی ہے ان تک کہ اس نے ہاتھ ملایا، اس نے کافی پی، اس نے، مطلب پارلیمنٹ ہے، سب ملتے جلتے ایک دوسرے کے ساتھ، اتنی مائنیوٹ قسم کی ہماری پارٹی میں مخبر جو ہیں وہ لیڈروں سے زیادہ ہیں۔ مخبریاں، چغلخوریاں، کھانا پھوسیاں، اسی پہ تو گزارا ہو رہا ہے، اور باقی جو ہیں پارٹی میں کوئی فیصلہ مشاورت سے تو ہوتا نہیں ہے۔ ہاں ایک بات ہے، پارٹی میں رائے دینے کا اختیار سب کو ہے، لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ رائے مانگی نہیں جاتی ہے۔ اور جہاں تک یہ آپ نے سوال کیا ٹویٹ کے حوالے سے، دیکھیں میں کوئی 1.5 سال سے یہ پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا میرے خلاف اس وقت پڑی جب میں پی ٹی آئی میں تھا، اور کیوں پڑی؟ میں یہ کہتا تھا کہ ذرا تھوڑا ہاتھ ہولا رکھیں۔ پاکستان میں بہت ساری کوششیں اس وقت علی امین خان، بیرسٹر صاحب، بیرسٹر گور صاحب، علی ظفر صاحب، یہ سب مل کے کرتے تھے۔ 3-4 دفعہ ہم ٹاکس کے لیے بیٹھے، مسئلے مسائل حل ہوتے ہوتے رہ گئے، لیکن وہاں سے جو ہیں گالم گلوچ اور یہ ٹویٹ اور یہ جو زبان استعمال ہوتی تھی، وہ پھر تمام چیزوں پہ کیے کرائے پہ پانی پھیر دیتا تھا۔ ابھی یہ جو ملاقات ہوئی، اس کے فوراً بعد جو ٹویٹ آیا ہے، پی ٹی آئی کے جتنے بھی لورز ہیں یا خان کے جتنے وفادار ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ مصلحت بھی کوئی چیز ہوتی ہے، یعنی مصلحت کے تحت تھوڑا سا جو ہیں گزارا کر لیں۔ لیکن وہ شوق سے تو یہ نہیں کریں گے نا، آخر وہ بھی چاہتے ہوں گے باہر نکلیں، وہ بھی چاہتے ہوں گے کہ کوئی مفاہمت کا رستہ نکلے، تو پھر کیوں اس طرح کے ٹویٹ جو ہے؟ خان صاحب جو ہیں بائی نیچر وہ ایگریسو آدمی ہے، مطلب اس کی فطرت میں جھکنا نہیں ہے، اور وہ جناب عالی ٹیٹ فار ٹیٹ کے قائل ہیں۔ یہی وہ پارٹی سے بھی توقع رکھتے ہیں۔ اب یہ جو NDU میں پارلیمنٹیرینز گئے، یا کیک کاٹنے کا مجھے اب یاد نہیں آ رہا ہے، کسی نے کیک کاٹا تھا ان کے ساتھ۔ اب جو اسپیکر صاحب ہیں، یقین کریں نا، میں اسپیکر صاحب یہ تو کیک کاٹنے کی بات کر رہے ہیں، میں نے تو 2 دفعہ ان کو کہا مجھے کھانے کی میں آپ کو دعوت دیتا ہوں۔ یہ کیا بات ہوئی کہ ایک شخص جس نے اسمبلی میں جب ہمیں اٹھایا گیا، ہمیں پروڈکشن آرڈر پہ پیش کیا، ہماری لاجز کو انہوں نے جیل کا درجہ دیا، اب ہمیں یقین کریں کہ ایون ضمانت دینے تک جو ہیں وہ اس میں ملوث رہا، ہمارے ریمانڈ کینسل ہوا۔ تو لہذا ایک شخص جو ہے ایسے وقت میں بھی اگر